खबर सबसे पहले। रंगों की दुनिया से सितारों की क्या कशामें, क्या है इन क्या है आउट, कौन होगा हीरो कौन होगा जीरो, फैशन के ट्रेंड और सितारों की खट्टी मीठी बातें बताऊंगा टीवी टुडे पर। मैं हूं शैजुद्दीन, खबर सबसे पहले। टीवी टुडे खबर सबसे पहले। टीवी टुडे खबर सबसे पहले। झूठ नहीं सिर्फ सच, मुबालगा नहीं सिर्फ हकायक, प्रोपेगंडा नहीं सिर्फ मालूमात, तज्जिया नहीं सिर्फ रिपोर्टिंग, हुकूमती इक़दामात, अपोजिशन के बयानात, सब बताऊंगा टीवी टुडे पर। मैं हूं शुएब हाशमी, खबर सबसे पहले। टीवी टुडे खबर सबसे पहले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं असद सुबहानी। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। लाहौर, गुजरांवाला, सरगोदा, मियां वाली समेत पंजाब भर में मूसलाधार बारिश ने जल थल एक कर दिया। सड़कें नदी नालों में बदल गईं, नशेबी इलाके डूब गए और पानी घरों में दाखिल हो गया। रात से शुरू होने वाला बारिश का सिलसिला वक्फे वक्फे से जारी रहा। घरों में दाखिल होने से लोगों को नुकसान हुआ। मूसलाधार बारिश के बायस मुतादिद शहरों में बिजली भी गायब हो गई। बारिश का सिलसिला वक्फे वक्फे से जारी है। आपको बताएं कि लाहौर, गुजरांवाला, सरगोदा, मियां वाली समेत पंजाब भर में मूसलाधार बारिश ने जल थल एक कर दिया। सड़कें नदी नालों का मंजर पेश करने लगी, नशेबी इलाके डूब गए और पानी घरों में दाखिल हो गया। रात से शुरू होने वाला बारिश का सिलसिला वक्फे वक्फे से जारी रहा। घरों में पानी दाखिल होने से लोगों को नुकसान हुआ। मूसलाधार बारिश के बायस मुतादिद शहरों में बिजली भी गायब हो गई। बारिश का सिलसिला वक्फे वक्फे से जारी है। मूसलाधार बारिश ने तबाही मचा दी। पंजाब में छतें और दीवारें गिरने से 15 अफराद जाँ बहक हो गए, जबकि 24 जख्मी हो गए। लाहौर के इलाके हरबसपुरा में छत गिर गई, जिसके नतीजे में 4 अफराद जाँ बहक जबकि 11 जख्मी हुए। फालिया में छत गिरने से मां और 4 बच्चे दम तोड़ गए। शेखपुरा के इलाके मलिया कला में भी मां बेटा जाँ बहक, 7 जख्मी। चन्योट के इलाके घोड़ियावाला में 5 साला बच्चा जाँ बहक हो गया। कल्लर कहार में मिट्टी का तोदा गिरने से 3 अफराद जाँ बहक हो गए। मूसलाधार बारिश तबाही मचा दी है। पंजाब में छतें और दीवारें गिरने से 15 अफराद जाँ बहक हो गए, 24 जबकि जख्मी हुए हैं। लाहौर के इलाके हरबसपुरा में छत गिर गई, जिसके नतीजे में 4 अफराद जाँ बहक और 11 जख्मी हुए। फालिया में छत गिरने से मां और 4 बच्चे दम तोड़ गए। शेखपुरा में भी मां बेटा जाँ बहक, 7 जख्मी। चन्योट के इलाके में भी 5 साला बच्चा जाँ बहक हो गया। इस पर बात करने के लिए लाहौर से हमें ज्वाइन किया है नुमाइंदा टीवी टुडे ने। शराज निसार, बताइएगा लाहौर में हलाकतें हुई हैं, क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी, बड़ा ही अफसोसनाक वाकया हुआ है जो हरबंसपुरा के इलाके में मॉडर्न कॉलोनी बाजार है, वहाँ पे छत गिरी है और 4 अफराद जो है वो जाँ बहक हो गए हैं, जबकि 4 जो है वो इस वक्त अस्पताल में जेर इलाज है। जो जाँ बहक हुए हैं उनमें आजम, साबिर, असलम और कामरान शामिल हैं और चारों की लाशें जो है वो सरसिज अस्पताल से जो उनके घर मुंतकिल कर दी गई है। वहाँ इस वक्त क़यामत सुगरा का मंजर है। ये बारिश जो है वो जब शुरू हुई है रात, तो उसके फौरी बाद जो है वो ये छत गिर गई थी और ये चारों जो है वो आपस में रिश्तेदार हैं। एक ही खानदान की ये 4 अफराद जाँ बहक हुए हैं। वज़ीर आला पंजाब ने जो है वो इनकी माली इमदाद का भी जो है वो ऐलान किया है और बाकी जख्मी जो है वो उनके लिए कहा गया है कि उनका इलाज जो है वो हुकूमत खुद करवाएगी। जी शराज सर, बताइएगा क्या छतें बोसीदा थी? जी बिल्कुल, लाहौर में बेशुमार छतें बोसीदा हैं और इस मौसम में, ये पिछले 40 सालों से इसी मौसम में जब एक आध छत गिरती है तो उसके बाद ये ऐलान कर दिया जाता है, जैसा कि आज फिर किया गया है कि जी बोसीदा छतों में जो रहायश पजीर है उनको नोटिस भेजे जाएं कि यहाँ तो वो खुद निकल जाएं और या किसी और जगह पे मुंतकिल हो जाए। हुकूमत उनकी माली इमदाद भी करेगी। ये पिछले 44 सालों से ऐसा ही होता आ रहा है। हर मानसून में जो है वो 30 से 40 अफराद जो है वो किसी एक शहर में मर जाते हैं। उनकी माली इमदाद जितनी आज तक की गई है, अगर उनके घर बनवा दिए जाते या उनकी उस वक्त माली इमदाद की जाती जब उनको जरूरत थी, तो शायद ये हलाकतें ना होती।
لیکن ہمارا یہاں پہ وتیرہ یہی بن چکا ہے کہ جب کوئی مرے گا یا جب کوئی حادثہ ہوگا تو اس کے بعد ہم اعلان کریں گے کہ اب مالی امداد کی جائے گی. شہرازی صاحب یہ بتائیے گا مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کی جانب سے ریکارڈ اپوزیشن کی جانب سے حکومت پر کڑی تنقید کی گئی ہے اور کہا گیا ہے کہ لاہور ڈوب چکا ہے اور عثمان بزدار کو کچھ پتہ نہیں ہے. تو کیا یہ جو ابھی مونسون کا سیزن سٹارٹ ہو گیا تھا تو کیا اس سے پہلے تیاری نہیں کی گئی تھی اور جن کی چھتیں بوسیدہ ہیں کچے مکان ہیں ان کو آگاہ نہیں کیا گیا تھا؟ یہ وزیر اعظم پاکستان کے لیے بھی سوچنے والی بات ہے کہ یہ ایڈمنسٹریٹو سیٹ ہوتی ہے. وزیر اعلیٰ جو ہے وہ یہ نہیں ہوتا کہ پہلے کام سیکھے اور پھر کام کرنا شروع کریں. یہاں پر وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار جو ہے وہ بھی سیکھ رہے ہیں کہ وزارت عظمیٰ ہوتی کیا ہے. یہ ایڈمنسٹریٹو سیٹ ہے. ان کو نہیں پتا کہ مونسون آ چکا ہے اور کیا حالات ہیں. اب اگر وزیر اعلیٰ جا کے کسی پانی والی جگہ پہ کھڑے ہو کے تو اپنی شلوار آدھی اونچی کر کے ایک فوٹیج بنوا کے چینل پہ بھیج دیں گے کہ جی میں خود پانی نکلوا رہا ہوں تو یہ صرف لطیفہ ہوگا, یہ کارکردگی نہیں ہوگی. ان کو پہلے سے پلاننگ کرنی چاہیے. اور دنیا کی جتنے بھی دنیا میں ممالک کامیاب ہوئے ہیں وہاں پہ پہلے پلاننگ ہوتی ہے پھر ڈیولپمنٹ ہوتی ہے اور یہاں پہ ڈیولپمنٹ کے بعد پلاننگ کی جاتی ہے. بے شمار ایسی سڑکیں ہیں جو پہلے بنا دی گئیں, اس کے بعد ان کو یاد آیا کہ اب ایسے کرنا ہے. شہرازی صاحب یہ بتائیے گا لاہور میں نکاسی آپ کی کیا صورتحال ہے؟ کیا سڑکوں سے پانی نکال دیا گیا ہے؟ بہت ہی بری صورتحال ہے جی. اوان ٹاؤن ایک علاقہ ہے ادھر لاہور میں, وہاں پر گھروں کے اندر پانی چلا گیا ہے. اتنا پانی ہے کہ 4 فٹ تک وہاں پہ پانی جو ہے وہ جمع ہو چکا ہے. اور ہماری جو ایم ڈی واسع ہے سید زاہد عزیز, ان سے بھی بات ہوئی ہے ابھی. ان کا یہ کہنا ہے, بڑی ہی مضحکہ خیز بات کی ہے انہوں نے معذرت کے ساتھ, کہ جی ان علاقوں میں پانی کھڑا ہو گیا ہے جہاں پر لوگوں نے پرنالے نہیں لگوائے ہوئے اور وہاں پر جو ہے وہ پہلے سے گٹر بند تھے. یہ ایم ڈی واسا جیسے بندے کو یہ بات نہیں کرنی چاہیے. ان کو یہ کہنا چاہیے کہ ہم پانی نکال رہے ہیں اور ہمیں مزید مشینری درکار ہے. جنہوں نے پرنالے نہیں لگوائے وہاں پر پانی کھڑا. لاہور کے اس وقت بے شمار علاقے جو پانی میں ڈوبے ہوئے. شہرازی صاحب جیسے آپ نے بتایا کہ لاہور کے بے شمار علاقے ہیں جو کہ پانی میں ڈوب چکے ہیں. کچھ چند روز پہلے جب کراچی میں موسلا دھار بارش ہوئی تھی, کراچی ڈوب گیا تھا, تو وفاقی حکومت کی جانب سے پی ٹی آئی کی جانب سے شدید تنقید کا نشانہ بنایا گیا تھا. اب وہی صورتحال ہمیں لاہور میں نظر آ رہی ہے. جی بالکل. دیکھیں اب بارشیں جو ہیں وہ لندن میں بھی ہوتی ہیں, پیرس میں بھی ہوتی ہیں, شدید بارشیں ہوتی ہیں, پانی بھی کھڑا ہوتا ہے لیکن وہ فوری نکل جاتا ہے. ہمارے یہاں پہ 1947 کے بعد مونسون جب بھی آئے ہیں ہم ڈوبے ہیں, سیلاب آ جاتے ہیں مونسون میں. اور ہر بار ہر حکومت اپوزیشن یہ کرتی ہے کہ جو حکمران ہوتا ہے اس پہ تنقید کرتی ہے, اور جب وہی اپوزیشن حکمران بنتی ہے تو وہ بھی وہی فکریں دہراتی ہے, جی ہم پلاننگ کر رہے ہیں. ان کی کوئی پلاننگ نہیں ہے, ناقص پلاننگ ہے. یہ شہریوں کے لیے کچھ بھی نہیں سوچتے. شہریوں کے لیے کچھ نہیں سوچ رہے. شہرازی صاحب یہ بتائیے گا, جیسا کہ آپ نے کہا کہ لاہور کی صورتحال ابتر ہے, تو انتظامیہ کی جانب سے کیا نکاسی اب آپ کا سلسلہ جاری ہے؟ جی بالکل, وہ کوشش تو کر رہے ہیں لیکن جن اب یہاں پہ مصری شاہ کا ایک علاقہ ہے اس کا نام رکھا گیا ڈبن پورا. اب جو اگر کوئی دوسرا سنے گا تو وہ کہے گا جی وہ اس لیے کہ تھوڑی سی بارش کے بعد بھی وہاں پر جو لوگ ہیں ان کی زندگی جو ہے وہ بالکل معطل ہو جاتی ہے. گھروں سے باہر نہیں نکل سکتا کوئی. اگر کسی نے آفس جانا ہے وہ نہیں جا سکتا, اور اگر جانا ہے تو پھر یا تو نکر پہن کے اور جوتے اپنے ہاتھ میں پکڑ کر وہاں سے نکل سکتا ہے. شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے. بہت شکریہ شہراز نثار, آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. موسلا دھار بارش نے تباہی مچا دی ہے. پنجاب میں چھتیں اور دیواریں گرنے سے 15 افراد جاں بحق جبکہ 24 زخمی ہو گئے. لاہور کے علاقے ہربنس پورہ میں چھت گر گئی جس کے نتیجے میں 4 افراد جاں بحق جبکہ 11 زخمی ہوئے ہیں اور زخمیوں کو اسپتال منتقل کیا گیا ہے. جبکہ ڈیڈ باڈیز کو جب گھر لایا گیا تو وہاں کوہرام مچ گیا. لاہور میں ابتر صورتحال ہے اور جیسے کہ ہمارے نمائندے کا کہنا تھا کہ تیاری نہیں کی گئی تھی, لوگوں کو آگاہ نہیں کیا گیا تھا. جن لوگوں کی چھتیں بوسیدہ ہیں ان کو انفارم کرنا چاہیے تھا تاکہ وہ مونسون کے دنوں میں خود کو محفوظ رکھتے. موسلا دھار بارش نے تباہی مچا دی ہے. اب رخ کرتے ہیں پھالیا کا. پھالیا میں چھت گرنے سے ماں اور 4 بچے دم توڑ گئے ہیں. اس پر بات کرنے کے لیے پھالیا سے ہمیں جوائن کیا ہے نمائندہ ٹی وی ٹوڈے ظہیر بابر نے. ظہیر بابر بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل, یہ انتہائی افسوسناک اور المناک حادثہ پھالیا میں پیش آیا جہاں مدرسہ جامعہ فاروقیہ کے ساتھ قائم قدیم رہائشی مکان کی چھت گر گئی ہے جس میں مدرسہ کے قاری اور امام مسجد محمد اسلم کی فیملی مقیم تھی.
छत गिरने से कारी मोहम्मद असलम के 4 मासूम बच्चे और इनकी अहलिया मौका पर ही जाँ भाग हो गई हैं। फालिया के रहायशी कारी मोहम्मद असलम नमाज फजर पढ़ने के लिए घर से निकले ही थे कि घर की छत गिर गई, जिसके बायस कमरे में सोए हुए 8 साला सारम मुआविया, 5 साला आतका आफिया, 3 साला मोहम्मद उमर, 2 साला मोहम्मद आशर और इनकी वालदा 33 साला रुकैया बीबी मौका पर ही दम तोड़ गईं। इतला मिलने पर रेस्क्यू 1122 और फालिया पुलिस ने मुकामी अफराद की मदद से लाशों को मलबे से निकाल कर बाई गाँव राग रवाना कर दिया है। मैं ये भी आपको बताता चलूं कि इस अफसोसनाक वाकया का वज़ीर-ए-आला पंजाब ने नोटिस लिया है और रिपोर्ट तलब कर ली है, जिसके बाद डिप्टी कमिश्नर मेहताब वसीम अजहर ने फालिया में मुतासरा जगह का दौरा किया है और इज़हार अफसोस करते हुए हर किस्म के तावन और मदद की यकीन दहानी भी कराई है। दूसरी तरफ गुज़श्ता 2 रोज में होने वाली शदीद बारिश ने सैलाबी सूरत हाल पैदा कर दी है। फालिया शहर से लेकर पाड़ियाँ वाली तक और फालिया से कुटियाला शेखा तक निकासी आब का मुनासिब इंतजाम न होने की वजह से मेन गुजरात मंडी रोड और कुटियाला शेखा रोड पर अक्सर जगहों पर पानी खड़ा हो चुका है, जिससे सड़क टूट फूट का शिकार होती हुई नजर आ रही है। फालिया के गिरदोनवा में निशेबी इलाकों में सूरत हाल मखदूश नजर आ रही है। शदीद बारिश से रिहायशी मकानों को भी शदीद नुकसान पहुंचा है। दरिया चनाब में सैलाब के खतरे के पेश नजर लोग अपने माल मवेशी लेकर महफूज मकामात की तरफ मुंतकिल हो रहे हैं। ज़ाहिर बाबर बताइएगा, जैसे आपका कहना है कि वहाँ पर पानी खड़ा है सड़कों पर, तो क्या निकासी अब नहीं की जा रही? जी, निकासी आब के लिए इंतजामिया ने कोशिश शुरू की थी इब्तिदा के अंदर, लेकिन नाले टूट फूट का शिकार होने की वजह से और उनमें से गंद और कचरा ना निकालने की वजह से पानी सारा निकल कर सड़क पे जमा हो रहा है। जी बहुत शुक्रिया ज़हीर अब्बास, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। फालिया में अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। फालिया में छत गिरने से माँ और 4 बच्चे दम तोड़ गए हैं, जबकि बताया जाता है कि ये माँ मस्जिद की फैमिली रहाइश पजीर थी और इस वाक़े का वज़ीर-ए-आला पंजाब ने नोटिस ले लिया है और फालिया में सैलाबी सूरत हाल पैदा हो चुकी है और ताहाल निकासी आब ना की जा सकी। अफसोसनाक वाक़या फालिया में पेश आया है, जहाँ पर छत गिरने से माँ और 4 बच्चे दम तोड़ गए। और अगर बात करें शेखुपुरा की, शेखुपुरा के इलाके मलिया कला में भी माँ बेटा जाँ बहक जबकि 7 जख्मी हो गए। चन्योट के इलाके घोड़ियाँ वाला में 5 साला बच्चा जाँ बहक हो गया। कल्लर कहार में मिट्टी का तोदा गिरने से 3 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। हालिया बारिश ने पंजाब में तबाही मचा दी है और जिससे बहुत सारी जानें ज़ाया हुई हैं। पंजाब में छत और दीवारें गिरने से 15 अफराद जाँ बहक हो गए। इस पर बात करते हैं मोरीदकी से नुमाइंदा टीवी टुडे मोहम्मद जमील। मोहम्मद जमील, बताइएगा मोरीदकी में क्या सूरत हाल है? जी बिल्कुल, मकान की छत गिरने से 2 अफराद जाम बहक समेत 7 अफराद जख्मी हो गए। मरीज के मलिया कलाम मरीज के जीटी रोड पर बारिश के बाद मकान की कच्ची छत गिर गई। मकान की छत गिरने से 1 बच्चा और 1 खतून जान बहक 7 जख्मी, जबकि रेस्क्यू 1122 ने मरीज की अमदादी टीम ने मौका पर पहुंचकर मलबे थल्ले दबी हुए अफराद को बाहर निकालकर TH हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया। जी बहुत शुक्रिया मोहम्मद जमील, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। अफसोसनाक वाक़या मुरीदकी में पेश आया है, जहां पर छत गिरने से माँ बेटा जाँ बहक हो गए हैं, जबकि कुछ अफराद जख्मी भी हुए हैं जिनको अस्पताल मुंतकिल किया गया है। पंजाब में हालिया मूसलाधार बारिश ने तबाही मचा दी है और बहुत सारे अफराद के जाँ बहक होने के इत्तलात मौसूल हो रही हैं। लाहौर में भी अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जहाँ पर छत गिरने से 4 अफराद दम तोड़ गए और 7 अफराद शदीद जख्मी हो गए। इसी तरह से फालिया में भी वाक़या पेश आया, जहाँ पर एक ख़ानदान जो कि छत के नीचे दब गया और 4 अफराद उसमें जाँ बहक हुए हैं। लाहौर के इलाके हरबंसपुरा में छत गिर गई, जबकि 4 अफराद जाँ बहक हो गए और 11 अफराद जख्मी हुए। फालिया में छत गिरने से माँ और 4 बच्चे दम तोड़ गए। शेखपुरा के इलाके मलिया कला में भी माँ बेटा जाँ बहक जबकि 7 जख्मी हो गए। चन्योट के इलाके घोड़ियाँ वाला में 5 साला बच्चा जाँ बहक हो गया। कल्लर कहार में मट्टी का तोदा गिरने से 3 अफराद जाँ बहक हो गए। कल्लर कहार से बात करते हैं नुमाइंदा टीवी टुडे खालिद मलिक से। खालिद, बताइएगा क्या तफसीलात हैं कल्लर कहार से? जी बहुत शुक्रिया जी। ये वाकया हुआ है भाल नूरी पेड़ा के दरमियान। ये जो माइन के अंदर मजदूर काम करते थे, ये दिन को इन्होंने काम खत्म किया है और रात को आके वहीं पे उनकी रिहायशें बनी होती हैं छोटी छोटी, तो उन रिहायश में आके सो गए हैं। तो रात को बारिश हुई है, तो बारिश के दौरान मिट्टी के एक जो बड़ा टब है वो उसके कमरे के ऊपर गिरा है और वो मलबे के नीचे 8 आदमी जो है वो दब गए हैं।
जिनसे 3 जो अफराद हैं वो मौके पर ही जान बहक हो गए हैं, जबकि 5 अफराद जो है उनको रेस्क्यू 1122 ने डिस्ट्रिक्ट अस्पताल जो है मुंतकिल किया है। ठीक है, ये बताइएगा कि जख्मियों की हालत कैसी है? जख्मी जो है उनकी हालत अभी 2 की हालत जो तशवीशनाक है, लेकिन वो उनका ट्रीटमेंट अभी तक जारी है और उम्मीद है कि वो खतरे से बाहर है अभी तक। बल्कि ये बताइएगा कि मजमूई तौर पर कल्लर कहार में क्या सूरत हाल है? मजमूई तौर पर इस वक्त जो कलर कहार की फजा है ना जी, वो तो सोगवार हो चुकी है और माइन मजदूर हैं, इनके हादसा जो होते हैं वो तकरीबन रूटीन है, डेली वो कोई ना कोई 1-2 हादसा हो जाते हैं। और इनकी जो सबसे बड़ी वजह ये है कि जो माइन ऑनर हैं वो उनके जो सिक्योरिटी के इंतजाम माइन के अंदर जो होती है वो इंतहाई नाकस होते हैं। और जहाँ पे ये रहायश पजीर थे उनकी जो रहायशें बनी हुई हैं वो बिल्कुल ऐसे आर्जी सी बनी होती हैं, बिल्कुल कमजोर छतें होती हैं, जिनकी वजह से अक्सर औकात जो है ये मजदूरों के साथ जो है हादसा पेश आते रहते हैं। बहुत शुक्रिया खालिद मलिक, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। कल्लर कहार में भी अफसोसनाक वाक़या पेश आया है, जहां मट्टी का तोदा गिरने से 3 अफराद जाँ बहक हो गए। मलबे तले 8 अफराद दब गए, जिसके नतीजे में 3 अफराद मौका पर ही दम तोड़ गए और बाकियों को अस्पताल मुंतकिल किया गया है। अफसोसनाक खबर से आपको अपडेट कर रहे हैं। कल्लर कहार में भी मट्टी का तोदा गिरने से 3 अफराद जाँ बहक हो गए। मलबे तले 8 अफराद दब गए, जबकि 5 जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है, जबकि 3 अफराद मौका पर दम तोड़ गए। हालिया होने वाली बारिश ने, मूसलाधार बारिश ने तबाही मचा दी है और पंजाब भर से जाँ बहक अफराद के इत्तलात मौसूल हो रही हैं। लाहौर में अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जिसके नतीजे में 4 अफराद जाँ बहक हो गए। इसी तरह हालिया में भी अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जहाँ पर माँ समेत 4 बच्चे जाँ बहक हो गए, जबकि 11 अफराद जख्मी हुए। कल्लर कहार में मट्टी का तोदा गिरने से 3 अफराद जाँ बहक हो गए और 8 अफराद मलबे तले दब गए और 5 को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, जबकि 3 अफराद इसमें जाँ बहक हो गए हैं। मूसलाधार बारिश ने तबाही मचा दी है। पंजाब में छतें और दीवारें गिरने से 15 अफराद जाँ बहक, जबकि 24 जख्मी हो गए हैं। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। आपको बताएं कि लाहौर में रिकॉर्ड बारिश हुई है। गवाल मंडी लक्ष्मी चौक में 186 मिलीमीटर, अपर माल 141, ताजपुरा 173, निश्तर टाउन में 123 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। शुमाली लाहौर में 120, अंदरून लाहौर 141, फर्रुखाबाद 156, गुलशन रावी 155, इकबाल टाउन में 103, एयरपोर्ट में 131, अमनाबाद में 153 और जौहर टाउन में 92 मिलीमीटर बारिश हुई है। लाहौर में रिकॉर्ड बारिश हुई है। गवाल मंडी लक्ष्मी चौक में 186 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है, जबकि अपर माल 141 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। निस्टर टाउन में 123 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। शुमाली लाहौर में 120, अंदरून लाहौर 141 और फर्रुखाबाद में 156 मिलीमीटर बारिश, जबकि जौहर टाउन में 92 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। खबरें और भी हैं, शामिल करेंगे एक ब्रेक के बाद। कामयाब लोग कामयाब कैसे होते हैं? क्योंकि वो हार नहीं मानते, नतीजे की परवाह किए बगैर अपने मकसद को सामने रखते हैं। इसीलिए फैमिली टुडे में हम आपको मिलवाएंगे पाकिस्तान की ऐसी ही नामवर शख्सियात से। जी अली, बारिश से जल थल जो था वो एक हुआ है। हर तरफ जो है पानी ही पानी है। गलियां जो हैं, रोड जो हैं, पानी से नदी नालों का इस वक्त मंजर पेश कर रही है। नशीबी इलाकों में जो पानी है घरों में दाखिल हो गए। इस वक्त आधे से ज़्यादा जो लाहौर है डूबा हुआ है। मैं आपको ये बताऊं कि लक्ष्मी चौक का जो इलाका था उसमें सबसे ज़्यादा बारिश हुई है। 186 मिलीलीटर रिकॉर्ड की गई है। गुलशन रावी के इलाके में 174 मिलीलीटर रिकॉर्ड की गई है। इस वक्त जो लाहौर की मशहूर चाराएँ हैं वो भी पानी में डूबी हुई हैं। इस वक्त जो गाड़ियाँ हैं वो बंद हो रही हैं पानी में। मोटरसाइकिल से जो सवार हैं वो बंद हो रही हैं। इसके अलावा जो अंडर पासिस हैं वहाँ पे भी बुरा हाल है, ट्रैफिक जाम है। मैं इस वक्त बरकत मार्केट मौजूद हूँ। यहाँ पे आप मेरे कैमरामैन आपको दिखाएं कि सारा जो है पानी से इस वक्त डूबा हुआ है। दुकानें बंद हैं। शहरियों की जो मोटरसाइकिलें गाड़ियाँ हैं वो इस वक्त बंद हो रही हैं पानी से। इसके अलावा मुख्तलिफ वाक़यात भी हुए हैं। रात को जो बारिश हुई है उससे वज़ीर आला पंजाब ने भी इस पर दुख का इजहार किया है, लेकिन अभी भी
बहुत शुक्रिया अली, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने नशेबी इलाकों में बारिश के पानी की जल्द निकासी का हुक्म दे दिया। हदायत की निकासी आप के काम को जितनी जल्दी हो मुकम्मल किया जाए। वासा और इंतजामी अफसरान खुद फील्ड में मौजूद रहें। निकासी आप के लिए वज़ा करदा प्लान पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाए। ट्रैफिक रमादमा रखने के लिए भी खुसूसी इंतजामात किए जाएं। शहरियों को मुश्किल का सामना नहीं होना चाहिए। पंजाब में मानसून बारिश के बाद मूसलाधार बारिश के बाद पानी खड़ा हो गया, जबकि वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने नशेबी इलाकों में बारिश के पानी की जल्द निकासी का हुक्म दे दिया। हदायत की कि निकासी आपके काम को जितनी जल्दी हो मुकम्मल किया जाए। वासा और इंतजामी अफसरान खुद फील्ड में मौजूद रहें। निकासी आपके लिए वज़ा करदा प्लान पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाए। ट्रैफिक रमादमा रखने के लिए भी खुसूसी इंतजामात किए जाएं। शहरियों को मुश्किल का सामना नहीं होना चाहिए। पंजाब भर में रात में बारिश होती रही, जिससे जल थल एक हो गया और नशेबी इलाकों में पानी खड़ा हो गया और छतें गिरने के मुख्तलिफ वाक़यात भी पेश आए, जिसमें कीमती जानें ज़ाया हुई, जबकि लाहौर के नशेबी इलाकों में पानी भी खड़ा हो गया। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने नशेबी इलाकों में बारिश के पानी की जल्द निकासी का हुक्म दे दिया है। हदायत की कि निकासी आपके काम को जितनी जल्दी हो मुकम्मल किया जाए। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। बात करेंगे कोरोना वायरस के हवाले से। पाकिस्तान में कोरोना से 24 घंटों में मजीद 8 मरीज इंतकाल कर गए। अमवात की तादाद 6209 हो गई। मजीद 513 अफराद में वायरस की तशखीस से मरीज 2,91,000 हो गए। 725 मरीजों की हालत तशवीशनाक बताई जाती है, जबकि 2,73,000 मरीज सेहतियाब हो चुके हैं। पाकिस्तान में कोरोना ने 24 घंटों में मजीद 8 मरीजों की जिंदगी निगल ली। सिंध में 2,343, पंजाब में 2,186, खैबर पख्तूनख्वा में 1,242, बलोचिस्तान में 139, गिलगित बल्तिस्तान में 62, आज़ाद कश्मीर में 61 और इस्लामाबाद में 175 मरीज इंतकाल कर चुके हैं। 24 घंटों में मजीद 513 अफराद में वायरस की तशखीस हुई। पंजाब में 95,800, सिंध में 1,27,060, खैबर पख्तूनख्वा में 35,468, बलोचिस्तान में 12,337, जबकि गिलगित बल्तिस्तान में 2,583, इस्लामाबाद में 15,425, आज़ाद कश्मीर में 2,219 मरीज हो चुके हैं। दुनिया भर में कोरोना के मरीजों की तादाद 2,26,00,000 हो गई। हलाकतें 7,92,000 हो गई। 1,53,00,000 से जायद मरीज सेहतियाब हो चुके हैं। मौजी कोरोना वायरस अब तक दुनिया भर में 7,92,000 जिंदगियां निगल चुका। अमरीका में 1,76,333, ब्राजील में 1,11,190, मैक्सिको में 58,481, रूस में 16,000, भारत में 54,000, तुर्की में 6,040, ईरान में 20,125, अफगानिस्तान में 1,400 और सऊदी अरब में 3,506 अमवात हो चुकी हैं। बरतानिया में 41,397, इटली में 35,412, स्पेन 28,797 और फ्रांस में 30,468 हलाकतें हो चुकी हैं। गवर्नर पंजाब से वजीर कानून राजा बिशारत समेत सूबाई वज़रा ने मुलाकात की। चौधरी सरवर का कहना था कि इमरान खान असूलों पर डट जाने वाला लीडर है, समझौता करने वाला नहीं है। गवर्नर पंजाब से मुलाकात करने वालों में राजा बिशारत, हाशिम जवान बख्त, यासिर हमायूं शामिल थे। गवर्नर चौधरी सरवर का कहना था कि तमाम हुकूमती स्टेक होल्डर्स एक पेज पर और मुल्क और कौम को मजबूत कर रहे हैं। मुल्क को अदम इस्तेहकाम का शिकार करने वालों को कामयाब नहीं होने देंगे। गवर्नर पंजाब ने कहा कि तहरीक इंसाफ का एजेंडा सियासी मफाद नहीं, पाकिस्तान को फलाही रियासत बनाना है। पाकिस्तान को माशी तौर पर दिवालिया होने से बचाया, खुशहाल भी बनाएंगे। मौजूदा हुकूमत मुकम्मल नेक नीयती से मुल्क और कौम की खिदमत कर रही है। आवाम की खिदमत से बढ़कर हुकूमत की कोई और तरजीह नहीं है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना सनाउल्लाह कहते हैं मौलाना फजल रहमान ने खुद नवाज शरीफ के साथ राब्ता किया था। मौलाना फजल रहमान ने नवाज शरीफ से बाज़ मामलात पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। नवाज शरीफ को जिला वतन कर देने के बाद उन पर दरवाजे बंद कर दिए गए।
مریم نواز کو اگر پاکستان میں سیاست کی خواہش ہے تو وہ یہاں جیل کا سامنا بھی کر رہی ہیں۔ ووٹ کو عزت دو کے نعرے کا مقصد یہ نہیں کہ ووٹ نون لیگ کو ہی دو، ووٹ کو عزت دو کے نعرے کا مطلب ہے کہ مینڈیٹ کا احترام کیا جائے۔ آپ کو بتائیں کہ مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان نے خود نواز شریف کے ساتھ رابطہ کیا تھا۔ مولانا فضل الرحمان نے نواز شریف سے بعض معاملات پر تحفظات کا اظہار کیا۔ نواز شریف کو جلا وطن کر دینے کے بعد ان پر دروازے بند کر دیے گئے۔ مریم نواز کو اگر پاکستان میں سیاست کی خواہش ہے تو وہ یہاں جیل کا سامنا بھی کر رہی ہیں۔ ووٹ کو عزت دو کے نعرے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ووٹ نون لیگ کو ہی دو، ووٹ کو عزت دو کے نعرے کا مطلب مینڈیٹ کا احترام کیا جائے۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ نواز شریف سیاست میں دوبارہ متحرک ہو گئے۔ بلاول بھٹو زرداری سے ٹیلی فونک رابطہ، جمہوریت کو مستحکم بنانے کے لیے مل جل کر چلنے پر اتفاق کیا۔ نواز شریف نے سابق صدر آصف علی زرداری کی خیریت دریافت کی۔ ذرائع کے مطابق سابق وزیراعظم کا کہنا تھا کہ حکومت کے خلاف ہونے والے کسی بھی غیر آئینی اقدام کی مخالفت کریں گے۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان بات چیت میں اپوزیشن کی آل پارٹیز کانفرنس جلد بلانے پر بھی اتفاق کیا گیا۔ نواز شریف نے چیئرمین پیپلز پارٹی کو اے پی سی کے تمام فیصلوں پر مکمل عمل درآمد کی یقین دہانی کروائی۔ سابق وزیراعظم نواز شریف کی ایک اور تصویر سامنے آ گئی۔ بارش کے بعد موسم خوشگوار ہوا تو نواز شریف نے پارک لین اور آکسفورڈ اسٹریٹ پر چہل قدمی کی۔ سابق وزیراعظم نواز شریف کی چہل قدمی کے دوران حسن نواز اپنے والد پر چھتری تانے ساتھ ساتھ چلتے دکھائی دیے۔ خیال رہے کہ 3 بار وزیراعظم رہنے والے نواز شریف متعدد بیماریوں کے باعث علاج کی غرض سے لندن میں مقیم ہے اور ڈاکٹرز نے روزانہ چہل قدمی کی ہدایت کی ہے۔ دوسری جانب معاون خصوصی وزیراعظم شہباز گل کی نواز شریف کی نئی تصویر پر تنقید، کہتے ہیں سمجھ نہیں آتی کیسے کوئی صحت پر اتنی غلط بیانی کر سکتا ہے۔ شہباز گل کا کہنا تھا کہ نواز شریف وہ مریض ہے جو بقول مریم صفدر کے مرنے لگا تھا۔ انہوں نے مال، پانی، بزنس، اولاد، علاج لندن میں رکھنا ہے اور حکومت پاکستان میں کرنی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی وفاقی وزیر منصوبہ بندی اور ترقی اسد عمر سے ملاقات، وفاق اور سندھ کے درمیان رابطہ کمیٹی بنانے پر اتفاق کیا گیا۔ اسلام آباد میں وزیر اعلیٰ سندھ اور اسد عمر کی ملاقات ہوئی جس میں کراچی کی صورتحال کے حوالے سے غور کیا گیا اور ایک کمیٹی بنانے پر بھی اتفاق ہوا جس میں پیپلز پارٹی، پی ٹی آئی اور ایم کیو ایم کے پارلیمنٹیرینز پر مشتمل ہوگی۔ کوارڈینیشن کمیٹی وفاق اور صوبے کے درمیان سندھ بھر کے منصوبوں پر رابطہ کاری کے فرائض سر انجام دے گی۔ بعد ازاں پریس کانفرنس کرتے ہوئے اسد عمر کا کہنا تھا کہ سب سے زیادہ ٹیکس دینے والے کراچی شہر کی حالت دیکھ کر افسوس ہوتا ہے۔ منصوبوں کی جو لیڈ ہے وہ وفاقی حکومت کے پاس ہوگی۔ وہ کون سے منصوبے ہیں جن کی لیڈ جو ہے وہ صوبائی حکومت کے پاس ہوگی؟ وہ کیا فنانسنگ کے سورسز ہیں جن سے ان منصوبوں کو فنانس کیا جائے گا؟ اور اس کے اندر ہی جو قانونی اگر کوئی چیزیں ہیں جن کی وضاحت کرنے کی ضرورت ہے یا اس کے اندر تبدیلی کرنے کی ضرورت ہے تو ان تمام چیزوں کو یہ اگلے 2 ہفتے کے اندر ہم نے کہا ہے اس کام کو مکمل کرنا ہے۔ لیکن ہم 2 ہفتے کا بھی نہیں انتظار کریں۔ اس میٹنگ کے فوراً بعد میری سیکٹری پلاننگ جو ہے ہماری وفاقی حکومت کے ان کے ساتھ میٹنگ ہوئی تھی، ان کو میں نے بتا دیا ہے لیڈ ہماری وفاقی حکومت سے جو سول سروس لیول کے اوپر، ایڈمنسٹریٹو لیول کے اوپر جو ہے وہ سیکٹری پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کو دی گئی ہے اور سندھ میں سیکٹری پی این ڈی، چیئرمین پی این ڈی جو ہیں وہ اس کی لیڈ لیں گے۔ وہ کل صبح سے اس کے اوپر باہمی طور پر کام کرنا شروع کر دیں گے۔ ہماری اگلی میٹنگ جو ہے وہ کراچی میں ہوگی۔ وفاقی وزیر اطلاع شبلی فراز کہتے ہیں خوشحالی کا دور شروع ہو چکا ہے، عوام ہمارے ساتھ ہیں، سازشوں کو شکست دیں گے۔ عوام کے لیے اچھی اور اپوزیشن کے لیے بری خبریں ہیں۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے وفاقی وزیر اطلاع شبلی فراز کا کہنا تھا کہ خوشحالی کا دور شروع ہو چکا، عوام ہمارے ساتھ ہیں، سازشوں کو شکست دیں گے۔ وزیراعظم نے کہا کہ مافیاز کو نہیں چھوڑیں گے، ہم بہت سی مشکلات سے نکل آئے ہیں، آنے والا دور خوشحالی کا ہے۔ پرائم منسٹر صاحب نے اپنے انٹرویو میں کہا کہ مافیاز ان کو ہم نہیں چھوڑیں گے۔
یہ لوگ جو ابھی مافیاز کی نمائندگی کر رہے ہیں ان کو بھی ہم نہیں چھوڑیں گے. ہم ایاک نعبد و ایاک نستعین کے اصول پہ قائم ہیں اور ہم یہ امید کرتے ہیں کہ تمام عوام ہمارے ساتھ ہے اور ہم تمام ان سازشوں کو شکست دے دیں گے جو کہ ہم ابھی تک کرتے آئے ہیں. اس وقت قوم ایک ترقی کی راہ پہ چل پڑی ہے, اکانومی ریوائیو ہو گئی ہے اور جتنی بھی اچھی خبریں آ رہی ہیں وہ اپوزیشن کے لیے بہت بری خبریں ہیں. جو اچھی خبریں ہیں وہ ملک کے لیے اچھی خبریں ہیں, وہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے صرف نہیں, وہ ملک کے لیے اچھی ہیں. اور جو بری خبریں ہیں بن کے آتی ہیں یہی اچھی خبریں اپوزیشن کے لیے. تو میں امید کرتا ہوں کہ عوام جنہوں نے کہ ایک بڑی ثابت قدمی سے ہمارا ساتھ دیا, مشکلات جو تھیں. وزیر مواصلات مراد سعید کہتے ہیں مشکل وقت میں صبر کا پھل بہت جلد قوم کو ملے گا. NHA کا ریونیو 53 ارب سے بڑھ کر 153 ارب روپے پر چلا گیا ہے. مراد سعید کا کہنا تھا کہ کفایت شعاری مہم میں 75 کروڑ روپے کی بچت اور آڈٹ کے ذریعے 12 ارب 56 کروڑ روپے کی ریکوری کی. گوجرا شورکوٹ سوات حویلیاں تھاکوٹ موٹر وے مکمل ہو چکی ہے. رواں سال ہمارے 8 منصوبوں پر کام شروع ہوگا. آڈٹ کے ذریعے 12 ارب 56 کروڑ روپے کی ریکوری کی. احتساب, شفافیت, خود احتسابی اور میرٹ کے لیے کوشاں ہیں. کفایت شعاری مہم میں 750 ملین روپے کی بچت کی. وزارت مواصلات میں ہم نے اسٹیریٹی جو پرائم منسٹر صاحب کی سادگی مہم ہے اس میں حصہ لیا اور 750 ملین مطلب 75 کروڑ کی ہم نے سیونگ کی. دوسرا میں اسٹیبلشمنٹ جو ایکسپینڈیچرز ہے ان کی بات کر رہا ہوں. دوسرا جو پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ ٹرانسپیرنسی, تو وزارت مواصلات نے پاکستان میں پہلی دفعہ ای بلنگ کا آغاز کیا اپنے پروجیکٹس کے اوپر اور حقلہ ڈی خان سے کے پروجیکٹ سے ہم نے اس کا آغاز کیا. پھر ہم نے جتنے بھی نئے پروجیکٹس ہیں وہ ای پروکیورمنٹ پہ لے کے گئے اور پورا جو NHA کے اندر جتنی بھی پروکیورمنٹ ہوگی 30 ستمبر تک وہ 100% ہم ای پروکیورمنٹ پہ چلے جائیں گے. مطلب ای بڈنگ, ای بلنگ, ای ٹینڈرنگ, ہم اس کے اوپر مکمل طور پہ چلے جائیں گے. GIS میپنگ ہم نے کی کیونکہ ہم نے ٹرانسپیرنسی لانی تھی. GIS میپنگ سے ہمارا پاکستان کا جتنا بھی رائٹ آف وے ہے, لیفٹ رائٹ پہ جتنی کمرشل ایکٹیویٹی ہوتی ہے اس کو کس طرح ہم ریونیو کا سبب بنا سکتے ہیں. کسی پروجیکٹ کے آغاز سے پہلے پلاننگ کے وقت ہم اس کو استعمال کر سکتے ہیں, ہم اس کو مانیٹرنگ کے لیے استعمال کر سکتے ہیں, کہیں پہ مینٹیننس کی ایکٹیویٹی ہو رہی ہے اس کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. ساتھ میں وفاقی وزیر برائے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری کہتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے کھاتا ہے تو لگاتا بھی ہے کہ بیانیے کو تبدیل کر دیا ہے. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے فواد چودھری کا کہنا تھا کہ وفاقی کابینہ کے کسی وزیر کے دامن پر کرپشن کا کوئی داغ نہیں ہے. وزارت سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا بجٹ انتہائی کم تھا. کوشش تھی وزارت سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کو اپلائیڈ سائنس کی طرف لے کر آئیں. انہوں نے کہا کہ 26 فروری کو پاکستان میں کورونا کا پہلا کیس آیا, اس وقت تک ہم پاکستان میں کچھ نہیں بنا رہے تھے, جبکہ مارچ کے پہلے ہفتے میں سینیٹائزرز کی قلت ہو گئی تھی. واحد ملک تھا شاید پچھلے 10 سالوں میں جہاں پہ 0.62% جب 2008 میں جب حکومت بدلی اور پیپلز پارٹی کی حکومت آئی اور مشرف صاحب کی حکومت گئی تو اس وقت پاکستان 0.62% آف GDP سائنس اور ٹیکنالوجی کے اوپر خرچ کر رہا تھا. 2018 میں جب PTI نے حکومت سنبھالی تو یہ بجٹ کم ہو کر 0.24% رہ گیا تھا. تو پاکستان شاید دنیا کا واحد ہی ملک ہوگا یا چند ملکوں میں ہوگا جس نے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا بجٹ آدھا کر دیا, اور اس کی جو کریڈٹ ہے وہ ظاہر ہے مسلم لیگ نون کو اور پیپلز پارٹی کو جاتا ہے. ہم نے آ کے اس کو ریوائول کی ایک پوری جو ہے وہ موومنٹ چلائی. پہلا جو کانسیپٹ تھا میرا وہ یہ تھا کہ ہم اس کو ایک بیسک سائنسز کے بجائے اپلائیڈ سائنسز کی طرف اس کو لے کے آئیں, اور میڈ ان پاکستان کا جو لوگو ہے اس کو ہم نے اپنایا اور ہم نے جو تمام ہماری جو پالیسیز ہیں ان کو ہم نے چینج کیا اور میڈ ان پاکستان کو کے اوپر ہم لے کے گئے. ایکسپورٹ کے اوپر ہم نے جو ہے وہ ایمفیسس کیا. وزیر انسانی حقوق شیری مزاری کہتی ہیں کہ گزشتہ حکومتوں نے وزارت انسانی حقوق میں کوئی دلچسپی نہیں لی. انسانی حقوق سے متعلق قوانین پر عمل درآمد کے لیے کوشاں ہیں. شیری مزاری کا کہنا تھا کہ وزارت انسانی حقوق کے متعدد بل قائمہ کمیٹیوں کے پاس ہیں.
زینب الرٹ بل اور چائلڈ ڈومیسٹک لیبر بل منظور کرائے گئے۔ سینئر سٹیزن بل ہیومن رائٹس کمیٹی کے پاس ہے۔ 2015 کے اینڈ میں یہ منسٹری بنی تھی اور اس کے بعد کئی قوانین پاس ہوئے، لیکن امپلیمنٹیشن نہیں ہوئی۔ تو ہماری منسٹری کی 3 پرونگڈ اپروچ ہے۔ ایک کہ جو قوانین بنے ہوئے ہیں انسانی حقوق کے حوالے سے ان کو ہم امپلیمنٹ کریں۔ دوسرا، جدھر گیپس ہیں قوانین میں ادھر نئی لیجسلیشن ہم انٹروڈیوس کریں۔ اور تیسرا کہ کوئی فائدہ نہیں ملک میں قوانین ہونے کا جبکہ لوگوں کو ان قوانین کے بارے میں معلوم ہی نہیں ہے۔ خاص طور پہ خواتین کو جب معلوم ہی نہیں ہے کہ ان کے حقوق کے قوانین کدھر ہیں ملک میں تو وہ کیسے اپنے حقوق کے لیے وہ لے سکتے ہیں، لڑ سکتے ہیں۔ تو اس واسطے یہ 3 پرونگ اسٹریٹجی ہے۔ اور میں یہ بتاتی چلوں کہ انسانی حقوق کا ایشو اب سینٹرل ہو گیا ہے فورن پالیسی میں اور خاص کر پاکستان کے لیے، کیونکہ ہمارا GSP پلس جو ہے وہ ہیومن رائٹس پہ ڈپینڈنٹ ہے۔ ہمیں ٹریڈ کی جو ایڈوانٹیجز ملتے ہیں اس کے بنسبت ہم پہ ڈیمانڈ ہے کہ ہم انسانی حقوق کی امپلیمنٹیشن کریں۔ پاکستان نے 7 بین الاقوامی انٹرنیشنل ہیومن رائٹس کنونشنز پہ دستخط کیا ہوا ہے، ہم پارٹیز ہیں، اور GSP پلس کا یہ ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TV ٹوڈے، خبر سب سے پہلے۔